अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। बात करते हैं एक दफ़ा फिर उन व्लॉग्स की जिनको देखकर ऐसा लगता है कि या तो ज़िंदगी में हर वक्त कोई पेंडिंग टास्क चल रहा होता है या फिर दही बड़े की एक्साइटमेंट में लोगों का पेशेंस टेस्ट हो रहा होता है। इमोशंस के नाम पर कन्फ्यूजन, डेली लाइफ के नाम पर ओवर एक्सप्लेन्ड छोटे छोटे काम और हर व्लॉग में एक पुरानी बात की नए तरीके से रिसाइकलिंग। बात करते हैं सबसे पहले दिल दिल पाकिस्तान, जान जान पाकिस्तान की। ये वही पाकिस्तान है जहाँ पर आकर हमारी बहन को सिवियर डस्ट एलर्जी हो गई थी। ये वही पाकिस्तान है जहाँ पर आकर गर्मी की वजह से उनके महंगे मोबाइल्स ख़राब हो गए थे। आजकल तकरीबन हर व्लॉग में पाकिस्तान का जिक्र होता है, मगर सिर्फ बहुत दिल है, तड़प लगी हुई है, मैं पाकिस्तान को बहुत मिस कर रही हूँ, पाकिस्तान के खाने बहुत मिस कर रही हूँ, तक बात रुक जाती है। कुछ पेंडिंग टास्क हैं, इस वजह से पाकिस्तान का प्लान नहीं बन रहा। यहाँ पर ऑडियंस भी काफ़ी कंफ्यूज्ड है कि ये कौन से टास्क हैं जो 3-3.5 साल से पेंडिंग चल रहे हैं। हर किसी को अपना वतन प्यारा होता है, हर किसी को अपने मुल्क से प्यार होता है और उन लोगों को, उन ख़वातीन को ज़्यादा कदर आती है मुल्क की जो बाहर रहती हैं। लेकिन उनके लिए भी सलूशंस होते हैं। कई औरतें अपने हस्बैंड के बगैर पाकिस्तान आती हैं, 15-20 दिन, महीना रह के चली जाती हैं। कोई हस्बैंड के साथ आती हैं, पूरी फैमिली आती है, कोई पहले आ जाती हैं, हस्बैंड बाद में आते हैं। किसी न किसी तरह मैनेज करके लोग पाकिस्तान का चक्कर लगा लेते हैं। रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ का बेसिकली बैलेंस किया जाता है। तो अगर किसी ने वाकई आना हो, किसी का प्लान बन रहा हो, तो वो कुछ ना कुछ करके एग्जीक्यूट कर लेते हैं प्लान को। लेकिन यहाँ सिर्फ बात का सर्कस चल रहा है। हर बार पाकिस्तान का नाम लेकर जज्बात उठाए जाते हैं, मगर किसी भी नतीजे के बगैर। ऐसी बातें सिर्फ सिंपैथी अट्रैक्ट करती हैं, लेकिन असल में किसी भी किस्म की कोई रियलिटी रिफ्लेक्ट नहीं करती। पाकिस्तान जाना है, जाएं, टिकट लें और पाकिस्तान चले जाएं। नहीं जा सक रहे तो लोगों को बताएं कि ये प्रॉब्लम है, हम इसकी वजह से पाकिस्तान नहीं जा सकते। वीज़ा का मसला होता है, कोई रेंट एग्रीमेंट का मसला होता है, जॉब का मसला होता है, कोई भी ऐसा मसला हो सकता है जिसकी वजह से नहीं जा सकते। तो ब्लर एक्सक्यूज़ेस देना, वेग एक्सक्यूज़ेस देना, ये कोई भी समझदारी नहीं है। अगर कोई शेमफुल बात नहीं है, कोई ऐसी बात नहीं है जो शर्म वाली हो और उस वजह से हम पाकिस्तान नहीं जा सकते, तो मेरा ख्याल है जो हकीकत है वो ऑडियंस के साथ शेयर कर देनी चाहिए। अगर नहीं कर सकते तो फिर हर व्लॉग में पाकिस्तान बहुत याद आता है, इसका कोरस बंद हो जाना चाहिए। फिर बात आ जाती है गर्मी की। इट्स टू हॉट इन जर्मनी। जर्मनी में बहुत गर्मी है, हीट स्ट्रोक है, वेदर अपडेट आपको रोज़ मिल रहा है। हम लोग भी इसी दुनिया में रहते हैं। पाकिस्तान में 42 डिग्री 45 डिग्री टेम्परेचर चल रहा है और फिर भी बहुत सारे लोग मुख्तलिफ तरीक़ों से सरवाइव कर रहे हैं। बहुत सारे लोगों के पास बेसिक सहूलियात नहीं है। ये स्कॉटलैंड में थी तो 3 साल तक ठंड का रोना रो रही थी। अब जर्मनी में है तो गर्मी का गिला होता है। गर्मी है, पंखा चला लें, एक पंखे से गुजारा नहीं हो रहा तो इतने सालों से जो बचपन के दोस्त यहाँ पे रह रहे हैं, इनके हस्बैंड के, उनको जाकर पूछें कि गर्मी ज़्यादा हो जाती है तो क्या लोग तरीक़ाकार इख्तियार करते हैं। वो तरीक़ाकार आप भी अपने घर में कर लें। ना सर्दी में सुकून, ना गर्मी में आराम। कौन सा ऐसा मौसम है जिसमें हमारी प्यारी बहन खुश रहती हैं। अब हर बार कैमरे का एंगल एडजस्ट करके दिखाया जाता है कि बहुत गर्मी है, एज इफ़ वी डोंट गेट द पॉइंट। हर व्लॉग में मौसम का रोना देखकर हम भी ये सोचने पर मजबूर हो गए हैं कि ये व्लॉग चल रहा है या कोई वेदर अपडेट चल रहा है। रिपीटेड कंप्लेंट्स, सिर्फ एक ही बात बताना, गर्मी बहुत है, गर्मी बहुत है। और जब कोई आके कहता है कि आप मौसम की कंप्लेंट क्यों करती हैं, तो हमारी प्यारी बहन कहती है मैं शिकायत नहीं कर रही, मैं मौसम का हाल बता रही होती हूँ। मौसम का हाल वेदर की ऐप से पता चल जाता है, पूरे दुनिया को पता है, सब लोगों को पता है किस मुल्क में कौन सा मौसम चलता है। आप थोड़ा सा अपना कंटेंट अपग्रेड करें और मौसम का हाल रहने दें। थोड़ा सा जिक्र करते हैं अवार्ड विनिंग डिश का। दही बड़े खाने को बहुत दिल कर रहा था, उसके लिए मैंने सबसे पहले दही बड़े बनाए, फिर दही में ये डाला, आलू बॉईल किए और मेरे हस्बैंड इतने एक्साइटेड हो गए कि वो किचन में आ गए और कहा मैं इसको मिक्स करता हूँ। सच में ऐसी क्या इनोवेशन कर दी थी इन्होंने। हर व्लॉग में दही बड़े का जिक्र इतनी शान से होता है जैसे कोई वर्ल्ड कुजीन को रीडिफाइन कर दिया हो। खाना बनाना अच्छी बात है, हस्बैंड वाइफ की बॉन्डिंग भी बहुत अच्छी लगती है, लेकिन हर चीज़ का ओवर सेलिब्रेशन भी इवेंचुअली लोगों को बोर कर देता है।
اور کہیں نہ کہیں انسان خود اپنا مذاق بنا رہا ہوتا ہے. اس کے اوپر میں املی کی چٹنی ڈالوں گی, میں املی کی چٹنی گھر میں بنا کے رکھتی ہوں, اب اس کے اوپر میں یہ ڈالوں گی, اس کے اوپر اب میں وہ ڈالوں گی. یہ کتنی دفعہ ولاگز میں بتایا جائے گا. لوگوں کو سبسٹنس چاہیے, لوگوں کو سبزی اور دہی کی ریپیٹ ہوتی ہوئی گلوریفیکیشن نہیں چاہیے. ولاگ میں ایک لائن سننے کو ملی اور وہ کچھ اس طرح تھی: آج کل کچھ بھی کھانے کو اور کچھ بھی پکانے کو دل نہیں کرتا، مگر ہر دوسرے دن ولاگ میں ناشتہ، ڈنر، سنیکس، میٹھا سب کچھ دکھایا جا رہا ہوتا ہے. یہ سب کھانا کس کے لیے ہوتا ہے اگر ان کا دل نہیں کر رہا ہوتا؟ ہر ولاگ ان کا کچن ولاگ ہے، کھانے سے بھرا ہوا ہوتا ہے. وہ کون سا وقت ہے جس وقت دل نہیں کر رہا ہوتا؟ یا پھر ولاگز میں دکھائی گئی لائف اور اصلی زندگی بالکل الگ الگ چل رہی ہے. کہاں پر چائے اور بسکٹ لے کر ہماری پیاری بہن بیٹھی ہیں اور ہمیں یہ لگا ہو کہ واقعی انہوں نے کچھ دنوں سے کوکنگ نہیں کی اور ان کا دل نہیں کر رہا کچھ بھی کھانے کو. جب ہر بات میں کانٹرڈکشن ملے اور وہ ریلیٹ کرنے کی بجائے کنفیوز ہونے تک کے لیول پہ چلی جائے تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ کرنے کے لیے اصل میں کوئی بات ہے ہی نہیں. پھر ساتھ ہی ساتھ ہم نے دیکھا ہسبینڈ برلن سے واپس آ گئے اور ہماری بہن ہمیں کیا دکھا رہی ہیں: اب میں ان کے گندے کپڑے دھوں گی. سیریسلی، از دس دا کانٹینٹ ویمن شوڈ ایڈمائر؟ یہ جرمنی میں ہیں اور ان کے ولاگ کا ہائی لائٹ ہے کپڑے دھونا. ماشاءاللہ سبسکرائبرز ان کے اتنے زیادہ ہو گئے ہیں اور وہ اس چیز پر آ کے ان کی تعریف کریں کہ یہ ہمیں دکھاتی ہیں میں اپنے ہسبینڈ کے گندے کپڑے دھونے لگی ہوں. اور یہ یہاں پر معاملہ ختم نہیں ہوا. اسی برلن ٹرپ کا دوسرا پراؤڈ مومنٹ کیا تھا کہ میرے ہسبینڈ میرے لیے برلن سے نان لے کر آئے. بڑا پراؤڈلی ولاگ میں دکھایا گیا جیسے کوئی برلن سے اولمپک میڈل اٹھا کے لائے ہیں. صرف امیجن کریں جرمنی کا پورا سفر، جرمنی میں رہنا، اور یادگار چیز کیا ہے؟ برلن کے نان. ہسبینڈ شوڈ ہیو براٹ اینی تھاٹ فل گفٹ. کوئی ہینڈ بیگ لے آتے، کوئی کیوٹ سا والیٹ لے آتے، کوئی چھوٹا سا کوئی سوونیئر لے آتے جو ان کی وائف کو پسند آتا، جس کی کوئی سینٹیمنٹل ویلیو ہوتی. لیکن انہوں نے تو سب کچھ چھوڑ کر نان اٹھا کے لے آئے. واز دیٹ دا اونلی تھنگ جرمنی ہیڈ ٹو آفر؟ اور اس سے بھی زیادہ حیرانگی کی بات یہ تھی کہ ہماری بہن نے اس مومنٹ کو پراؤڈلی شیئر بھی کیا. پراؤڈلی بتا رہی تھی کہ انہوں نے مجھے پوچھا میں کیا لے کے آؤں تو میں نے ان کو کہا نان لے کے آئیں. لوگ برلن سے کوئی بکس لے کے آتے ہیں، کوئی پرفیومز لے کے آتے ہیں، کوئی کلچرل ٹوکنز لے کے آتے ہیں، لیکن یہاں پر وی سیلیبریٹڈ نان فرام برلن لائک اٹ واز اے ٹرافی. اس سے زیادہ شیلو ریپرزنٹیشن کسی شہر کا ہو ہی نہیں سکتا. یہ ڈیلی ولاگز نہیں ہیں، ڈیلی روٹین کے ولاگز نہیں ہیں. بیسکلی محترمہ ہیبیچول ہو گئی ہیں. پینڈنگ ٹاسک کی کہانی، ویدر کا کمپلینٹ، ڈیلی فوڈ کے اوپر اوور ایکسائٹمنٹ، ہر دوسری لائن میں کانٹرڈکشن، اور سب سے ضروری چیز گندے کپڑوں، گندے گھر، گندے برتنوں کا ڈاکیومنٹری لیول امپورٹنس. میرا خیال ہے جو امپورٹنٹ چیزیں ہیں لوگوں کو اس کے اوپر کلیئرٹی چاہیے، لیکن جب ہر بات کو ایگزیجریٹ کر کے پریزنٹ کیا جاتا ہے تو دیکھنے والے کو بھی سمجھ آ جاتا ہے کہ یہ کوئی ایسی خاص بات نہیں ہے، یہ صرف کہانیاں ہی چل رہی ہیں. کانٹینٹ کو اپ گریڈ کرنا چاہیے تاکہ آڈینس کا ٹرسٹ ارن کیا جا سکے. آڈینس یہ کہنے پر مجبور نہ ہو کہ یہ تو روز مرہ کے معاملات ہیں اور ان کی تو روز کی یہی باتیں ہیں. ٹیک گڈ کیئر آف یور سیلف. اللہ حافظ.